पंचायत का मैदान आज पहले से ज्यादा भरा हुआ था। गांव के बुजुर्ग, इज्जतदार और नौजवान सभी जमा थे। एक तरफ दुराब खान चेहरे पर सख्ती लिए खामोश बैठा था, मगर आंखों में उदासी की गहरी परछाइयां साफ झलक रही थी। इसका छोटा भाई कत्ल हुआ था और आज उसी कत्ल का फैसला होना था। सामने ही शाहिद साहब अपनी बीवी रहमत बेगम और बेटी साइमा के साथ बैठे हुए थे। शाहिद साहब का चेहरा नदामत और परेशानी की शिद्दत से जर्द हो चुका था। रहमत बेगम की आंखों में आंसू मुसलसल बह रहे थे और साइमा जो बेसहारा कांप रही थी, अपनी नजरें झुकाए लरज रही थी। इसके बराबर इसका मंगेतर रईस खड़ा था, जिसके चेहरे पर बेबसी के आसार वाज़े थे। सरदार दुराब की तरफ देखा और नर्म लहजे में बोला, बेटा, खून का बदला खून से लेना हमेशा ठीक नहीं होता। हम चाहते हैं कि इस मामले में आपको सुलह के साथ ख़त्म करें। शाहिद माफ़ी मांगने को तैयार है। शाहिद साहब ने फौरन आगे बढ़कर हाथ जोड़ दिए। दुराब बेटा, मेरे बच्चों ने गलत किया है ना, इसकी सज़ा मिलनी चाहिए, मगर खुदा के लिए हमें बख्श दो। मैं तुम्हारे कदमों में हूँ। ये गुनाह मेरी गर्दन पर लिख दो, मगर माफ़ कर दो। वो हाथ जोड़ने पर आ गए थे। उनका बस नहीं चल रहा था कि वो पाँव पकड़ लेते। रहमत बेगम भी मुंह पर दुपट्टा रखकर बोली थी, बेटा, मेरे घर की इज्जत बचा लो, मेरी बेटी की ज़िंदगी खराब मत करो, अल्लाह तुम्हें अजर देगा। आप लोग तो बड़ी हवेली वाले हो, आपके अम्मा कितनी नेक औरत हैं, खुदा के लिए हमें बख्श दो। बेटा, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, ये माँ तुम्हारे आगे झोली फैला रही है, खुदा के लिए हमें माफ़ कर दो। दुराब खान, जो अभी तक खामोश था, यकदम हत्थे से उखड़ गया, कुर्सी को धकेल कर खड़ा हुआ और दबाव कर डाला। बोला, मेरे भाई का खून इतना सस्ता नहीं कि महज माफ़ी से मैं मान जाऊं। मुझे बनी चाहिए ये लड़की जिसकी बदौलत मेरा भाई मरा है, यही लड़की मुझे बनी में चाहिए। यकदम पंचायत में सन्नाटा छा गया। किसी की भी हिम्मत नहीं हुई कि दुराब को रोक सके। साइमा का रंग फक हो चुका था, जैसे जान ही निकल गई हो। सब जानते थे बनी होने वाली लड़की की ज़िंदगी भेड़ बकरियों से ज़्यादा बदतर हो जाती है। शाहिद साहब की आंखों में वहशत उमड़ आई। वो फौरन दुराब के कदमों में गिर गए। बेटा, ऐसा मत कहो, मेरी बेटी का क्या कसूर है? इसने किसी का खून नहीं किया, वो बेकसूर है। रहमत बेगम तड़प कर बोली, हम बर्बाद हो जाएंगे। सरदार जी कुछ बोले, इस जुल्म को रोकिए। साइमा की आंखों से आंसू बेख्तियार बह रहे थे, इसका पूरा जिस्म लरज रहा था। रईस ने एक कदम आगे बढ़ाया, जैसे कुछ बोलना चाहता, मगर दुराब खान की खूनी नजरों ने उसे खामोश कर दिया। यही तो वो नाहंजात था जिसकी वजह से इसका भाई इस दुनिया से गया था। ऐसे कैसे वो इसकी बात सुन लेता? दुराब ने एक बार फिर पंचायत के बुजुर्गों की तरफ देखा। मेरा आखिरी फैसला है, अगर इंसाफ इन्हें दे सकते तो मत दो, मगर मैं अपना फैसला खुद कर लूँगा। सरदार ने गहरी सांस ली और पूरे मजमा पर नजर दौड़ाई। सब जानते थे कि अगर दुराब को रोका नहीं गया तो वो खून की होली खेलने से भी दरेग नहीं करेगा। सब जानते थे कि वो किस दिमाग का शख्स है, कोई भी आदमी इसके सामने खड़े होकर बात नहीं कर पाता था। सब जानते थे कि वो कितना उल्टे दिमाग का इंसान है। शायद तुम्हें अपनी बेटी कुर्बान करनी होगी, ये पंचायत का फैसला है, सरदार ने सख्ती से कहा। वैसे भी कत्ल तुम्हारी बेटी की वजह से हुआ है, तो बेहतर होगा कि यही खमियाजा भुगते। रहमत बेगम एक बार फिर रोना शुरू कर चुकी थी। साइमा का जिस्म जैसे मफलूज हो चुका था, इसको अब अपनी मौत नजर आ रही थी। रईस ने मुट्ठी भींच ली, मगर वो कुछ न कर सका। दुराब खान की आंखों में एक चमक सी आई। आज इसका इंतकाम मुकम्मल हो रहा था। वो जानता था कि इसकी माँ इस फैसले के खिलाफ होगी, इससे नाराज़ हो जाएगी, इससे बात नहीं करेगी, लेकिन अब माफ़ करने का इरादा नहीं रखता था। इसके लिए इसका छोटा भाई इसके बेटे की तरह था, ऐसे कैसे वो इसका खून माफ़ कर देता? इन दोनों की मौजूदगी में ही तो कत्ल हुआ था और वो दोनों ही इस कत्ल के जिम्मेदार थे। पंचायत के मैदान में गहरा सुकूत छाया था, सिर्फ सिसकियों की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। शाहिद साहब और रहमत बेगम अपनी बेटी के ज़मीन आसमान एक कर किए बैठे थे, मगर दुराब खान के चेहरे पर कोई नरमी नहीं थी, सिर्फ सख्ती और गज़ब। सरदार साहब ने आखिरी बार कोशिश की, बेटा, दुराब बनने कोई हल नहीं है। एक बेकसूर लड़की की ज़िंदगी बर्बाद करके तुम्हें क्या मिलेगा? इंतकाम की आग में जलने से कुछ हासिल नहीं होता है। मैं तुम्हें कह रहा हूँ, सोच लो और
जिंदगी किसी की इज्जत बर्बाद करने से नहीं, माफ़ करने से बड़ी होती है। दुराब खान की मुट्ठी भंज गई। इसने सख्त नज़रों से सरदार को देखा। मेरा फैसला अटल है सरदार, मैं उसे छोड़ने वाला नहीं हूँ। मेरे भाई का खून बहा सिर्फ यही है, और अगर पंचायत में मुझे इंसाफ नहीं मिला तो मैं अपना इंसाफ खुद कर लूँगा। इसकी आखिरी बात गूंजी तो सब के दिल दहल गए। दुराब के लहजे में ऐसी सफाकी थी कि सरदार साहब ने गहरी सांस ली, फिर धीरे से सर हिलाया। मौलवी को बुलाओ। ये सुनना था कि रहमत बेगम की चीख निकल गई। नहीं सरदार जी, रहम करें, खुदा के लिए मेरी बेटी पर रहम करें। शाहिद साहब ने ज़मीन पर बैठकर सरदार के पाँव पकड़ लिए। सरदार जी, मेरी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद मत करें, इसने कुछ नहीं किया। रईस भी जब्त किए खड़ा था, हालांकि सारा इल्ज़ाम अपने सर ले चुका था, लेकिन इसके बावजूद फैसला बनी का ही हुआ था। प्लीज़ खुदा के लिए मेरी फरियाद सुने। सरदार साहब ने नज़र जमा ली। अब कुछ नहीं हो सकता, फैसला हो चुका है। एक आदमी तेजी से मौलवी को बुलाने दौड़ा। चंद ही मिनट में गवाह भी पंचायत में आ चुके थे। दुराब खान खामोशी से जमीन पर नजरें गाड़े बैठा था। इसका चेहरा सख्ती से पत्थर की तरह बेतासुर हो चुका था। मौलवी साहब आ गए थे। इसने नजरें उठाकर सामने देखा, जहाँ साइमा सर झुकाए साकित खड़ी थी। इसकी आंखों में आंसुओं का समंदर था। इसका चेहरा सफेद हो चुका था, जैसे जिंदगी खत्म हो गई हो। मौलवी साहब ने साइमा का नाम पुकारा। बेटी, क्या तुम्हें ये निकाह कबूल है? पंचायत में मुकम्मल खामोशी छा गई। सब की नज़रें साइमा पर जम चुकी थी। साइमा की नज़रें ज़मीन पर गड़ी थी। इसके होंठ कांपे, आंसू पलकों से लड़क कर रुखसार पर आ गिरे। वो जानती थी कोई रास्ता नहीं बचा। माँ बाप की बेबसी, रईस की खामोशी और दुराब खान की सफाकी, सब कुछ इसकी किस्मत पर मोहर लगा चुके थे। रईस खामोश नहीं रहा था। इसने अपनी मंगेतर के लिए आवाज़ उठाई थी, पूरा इल्ज़ाम अपने सर लिया था। लेकिन शायद दुराब खान बहुत होशियार शख्सियत का मालिक था। उसने बहुत आसानी से पूरा मामला अपने हिस्से में कर लिया था। बन्नी की रस्म महज एक लड़की की तकलीफ देने का नाम नहीं था, बल्कि वो पूरे खानदान को अब घसीट देना चाहता था। इसने बमुश्किल लब हिलाए, जी कबूल है। पंचायत में एक बार फिर खामोशी छा गई, जैसे हवा भी रुक गई। मौलवी साहब ने दूसरी बार सवाल दोहराया। साइमा की आंखों से फिर आंसू बहने लगे, मगर अब कपकपाते हुए बोली, कबूल है। तीसरी बार सवाल होने पर वो जैसे हार गई, अपनी किस्मत के आगे, अपनी बेबसी के आगे, अपनी इज्जत और ज़िंदगी के आगे। इसकी आवाज़ मज़ीद दब गई, आंखें भीग गईं। वो आखिरी बार इसने कहा, कबूल है। दुराब की आंखों में सख्ती थी, लहजे में सफाकी। जब मौलवी साहब ने इससे निकाह का सवाल किया तो इसने किसी जज्बात के बगैर दो टोक अल्फाज में जवाब दिया, कबूल है। दूसरी बार मौलवी साहब ने दोहराया। दुराब की आवाज़ पहले से भी ज़्यादा सर्द थी, कबूल है। तीसरी बार सवाल होने पर इसने गर्दन उठाई, साइमा की तरफ देखा जो एक मजबूर कैदी की तरह सर झुकाए बैठी थी। एक शफाफ मुस्कुराहट इसके लबों पर दर आई और इसने आखिरी बार कहा, कबूल है। निकाह मुकम्मल होते ही दुराब खान अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। वो लंबे कदमों से शाहिद साहब और रहमत बेगम के करीब आया। इसके चेहरे पर गरूर और लहजे में बर्फ सी सर्दी थी। आज से तुम्हारी बेटी का तुमसे कोई ताल्लुक नहीं। वो अब हमारे घर की सिर्फ एक गुलाम है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। ये बात इसने जानबूझकर कही थी ताकि वो लोग तड़पते रहें। रहमत बेगम का दिल दहल गया। वो रोते हुए बोली, दुराब साईं, ये जुल्म मत करो, वो तुम्हारी बीवी है, उसे इज्जत दो। दुराब ने उन्हें सख्त नज़रों से घूरा। इज्जत, ये लफ्ज़ मेरे लिए बेमानी है, जिसकी वजह से मेरा भाई मुझसे छिन गया। इसके लिए इज्जत कैसी? अब ये मेरी है, जैसे चाहूँ उसे रखूँगा। ये कहते ही इसने झुककर साइमा का बाजू पकड़ा और सख्ती से खींच लिया। साइमा ने चीख मारकर माँ की तरफ देखा, हाथ बढ़ाया, अम्मी, मगर दुराब ने मज़ीद जोर लगाकर उसे घसीट लिया। ये रोने धोने की आदत छोड़ दो, क्योंकि अब तुम्हारे मुकद्दर में ये तकलीफ़ ही है। शाहिद साहब बेबसी से देखते रह गए। रईस ने गुस्से से मुट्ठी भींच ली, मगर कुछ न कर सका। दुराब खान ने साइमा को पंचायत के सब लोगों के सामने गाड़ी तक घसीटा। वो बार बार मज़ाहमत करती रोती रही, मगर इसकी गिरफ्त अहमी थी। गाड़ी के करीब पहुंचकर इसने दरवाज़ा खोला और साइमा को अंदर धकेल दिया। वो लड़खड़ाकर सीट से जा टकराई। इसने दरवाज़ा जोर से बंद किया, अपनी तरफ आकर ड्राइविंग सीट पर संभाली
اور ایک جھٹکے میں گاڑی اسٹارٹ کر دی۔ سائمہ مسلسل رو رہی تھی مگر دوراب خان کی آنکھیں سڑک پر جمی تھیں۔ حویلی کی طرف بڑھتی گاڑی میں صرف سسکیوں کی آواز گونج رہی تھی اور دوراب خان کے چہرے پر شفاف خاموشی تھی، لیکن کوئی نہیں جانتا تھا کہ دوراب خان بھی تکلیف اٹھانے والا ہے، کیونکہ جس کو وہ لے کر جا رہا ہے وہی اس کو ایسی تکلیف دینے والی ہے جس سے وہ بالکل ہی ناواقف تھا۔ ایک لمبی مسافت کے بعد گاڑی ایک جھٹکے سے حویلی کے پورچ میں رکی۔ دوراب نے دروازہ کھولا اور آگے بڑھ کر سائمہ کو بازو سے پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے باہر نکالا۔ وہ بری طرح رو رہی تھی، ہچکیاں لیتی، لرزتی، معافی کی بھیک مانگتی۔ دوراب سائیں، خدا کے لیے میں نے کچھ نہیں کیا، مجھے چھوڑ دیں۔ سائمہ کی آواز درد میں بھیگی ہوئی تھی۔ یہ سب رئیس کا کام تھا، میں نے کچھ نہیں کیا تھا۔ دوراب سائیں، وہ تڑپ کر بولی تھی۔ دوراب کے چہرے پر ایک لمحہ کو بھی نرمی نہ آئی۔ اس کی گرفت سخت تھی، جیسے وہ کسی پتھر کو پکڑے ہو۔ جیسے ہی وہ اندر داخل ہوا، سامنے نور جہاں بیگم کھڑی تھی، سفید دوپٹے میں لپٹی، سنجیدگی اور سادگی کی مورت بنی۔ ان کی آنکھوں میں آنسو چمک رہے تھے۔ وہ اس لمحے کی منتظر تھیں، شاید کسی خاموش دعا کی قبولیت دیکھ رہی تھیں، مگر جو ہو رہا تھا وہ ان کی دعا نہیں تھی۔ دوراب کی نظریں ان کی آنکھوں سے ملیں اور اس کے قدم ٹھہر گئے۔ ان کے نرم مگر اکڑے انداز نے اسے ایک پل کے لیے ساکت کر دیا۔ نور جہاں بیگم نے ایک گہری سانس لی، جیسے خود کو حوصلہ دے رہی ہو۔ دوراب نے ایک جھٹکے سے سائمہ کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ سائمہ نے بے یقینی سے اسے دیکھا، آنکھوں میں خوف، آنسو اور گہری بے بسی تھی۔ بانو، دوراب کی آواز گونجی۔ ایک ملازمہ فوراً لپک کر آئی، سر جھکائے کھڑی ہو گئی۔ اسے کمرے میں لے جاؤ۔ دوراب کا لہجہ کسی غیر متزلزل فیصلے کی طرح سخت تھا۔ سائمہ نے آخری بار نور جہاں بیگم کی طرف دیکھا، شاید رحم کی امید میں، مگر وہ خاموش کھڑی تھی۔ بانو نے آہستہ سے اس کا بازو تھاما اور اوپر لے کر جانے لگی۔ جیسے ہی سائمہ نظروں سے اوجھل ہوئی، نور جہاں بیگم نے قدم آگے بڑھایا۔ اگلے ہی لمحے اس کا زناٹے دار تھپڑ دوراب کے چہرے پر پڑا۔ پورا ہال خاموش ہو گیا۔ دوراب کا چہرہ ایک طرف مڑ گیا، مگر اس کی آنکھوں میں حیرت نہیں تھی، بس ضبط تھا، اور وہی سختی جو برسوں سے اس کی پہچان تھی۔ منع کیا تھا نا میں نے تمہیں؟ نور جہاں بیگم کی آواز لرزتی مگر مضبوط تھی۔ دوراب نے آہستہ سے سر اٹھایا مگر بولنے کی جرأت نہ کی۔ کیا کہا تھا میں نے؟ غنی نہیں لوگے، کسی بے قصور پر ظلم نہیں کرو گے، جس نے قتل کیا ہے اسے سزا ملنی چاہیے۔ تم نے کیا کیا؟ ایک معصوم لڑکی کو قید کر لیا۔ تمہارا دل کیسے مان گیا یہ سب کرنے کو؟ دوراب کی مٹھیاں بھنج گئیں۔ اس کے اندر کچھ ٹوٹ رہا تھا، یا شاید کچھ مزید سخت ہو رہا تھا۔ سردار صاحب معافی مانگ رہے تھے۔ دوراب کی آواز میں غصہ تھا، ضبط تھا۔ انہوں نے کہا کہ قتل کے بدلے قتل نہیں ہوگا، یا غنی لی جائے گی یا پیسے سے معاملہ ختم ہوگا۔ میرے بھائی کا خون اتنا سستا نہیں کہ میں پیسے سے مان جاتا۔ نور جہاں بیگم ایک قدم اور آگے بڑھا گیا، انگلی اٹھا کر دھمکی دی، خبردار جو تم نے اس پر ہاتھ اٹھایا وہ بھی انسان ہے، تمہاری ملکیت نہیں۔ اب جو ہو چکا اسے تم سدھارو گے۔ خبردار جو تم نے کسی کی اولاد پر ظلم کیا، جس نے قتل کیا تھا، تم نے اس کو سزا دیتے تو میں تمہیں ایک الفاظ نہ کہتی، لیکن اب میں تمہیں کچھ نہیں کرنے دوں گی۔ دوراب سائیں، یہ بات اپنے ذہن میں نقش کر لیں۔ دوراب کے ہونٹ سختی سے بھنج گئے، اس کے قدم پیچھے ہٹے، پھر وہ دندناتا ہوا پلٹا اور بنا کچھ کہے حویلی سے واک آؤٹ کر گیا۔ ایسا ہی تھا، کہنے کہ حویلی کا بڑا بیٹا تھا، لیکن کبھی بھی اپنی ماں کے سامنے نظر اٹھا کر نہیں دیکھا تھا۔ وہ انہیں ملکہ کہتا تھا، اپنی زندگی کا حکمران مانتا تھا، لیکن آج ان کا یہ رد عمل اسے پسند نہیں آیا تھا۔ ہاں، وہ خدا ترس تھی، ان میں بہت رحم تھا، لیکن وہ اتنا مہربان اور بڑے دل کا مالک نہیں تھا کہ وہ ایک ایسی لڑکی کو معاف کر دیتا جس کی وجہ سے اس کا بھائی فوت ہوا تھا۔ میں اتنی قوت برداشت نہیں تھی۔ وہ حویلی سے سیدھا ڈیرے پر آیا تھا تاکہ کچھ دیر اکیلے بیٹھ کر اپنا غم ہلکا کر سکے۔ اس کے جذبات کا کوئی نہیں سمجھ آ رہا تھا، کوئی
नहीं पहचान रहा था कि वो कितने दुख में मुब्तला है। हाँ, वो बड़ा था, लेकिन वो भी तो इंसान था। इसके सीने में भी तो दिल था, लेकिन कोई क्यों नहीं समझ रहा था कि दुख इसको भी है, तकलीफ वो भी मुब्तला है। वो डेरे में दाखिल हुआ तो इर्द गिर्द फैली वीरानी इसके अंदर के सन्नाटे को कम न कर सकती। बाहर के बरामदे में चंद चिराग जल रहे थे, मगर इनकी रोशनी भी इसके दिल में बस तारीकी को मिटा नहीं सकती थी। कदम बोझल हो चुके थे, जैसे हर उठता कदम जमीन में धंसता जा रहा हो। कमरे में दाखिल होते ही इसने दरवाज़ा बंद किया और कुछ देर वहीं खड़ा रहा। इसका दिल शिद्दत से धड़क रहा था। गुस्सा, बेबसी, दुख सब मिलकर उसे किसी भंवर में धकेल रहे थे। आखिरकार वो थक कर चारपाई पर बैठ गया। हाथों को आपस में रगड़ते हुए वो सर झुकाकर जमीन ढूंढने लगा, जैसे वहाँ कुछ जवाब खोजने की कोशिश करता रहा हो। और फिर आंखें बोझल होने लगीं, गर्म आंसू गालों पर बहने लगे। क्यों? इसकी आवाज़ सरगोशी जैसी थी, लेकिन दर्द से भरी हुई थी। क्यों? क्या तूने मेरे साथ ऐसा किया रब? इसका सर खुद ब खुद पीछे जा लगा। आंखें छत की तरफ उठ गईं। बहराम को ही क्यों? मुझे ले लेता, मुझे उठा लेता, वो फटी फटी आवाज़ में चिल्लाया, जैसे दीवारें भी इसकी फरियाद पर कान धर रही हों। आंखों के सामने एक एक करके सब नाज़िर जिंदा हो गए। वही छोटा सा बहराम जिसकी मासूम हंसी किसी परिंदे की चहचहाहट जैसी थी। वो ही बहराम जो 5 साल की उम्र में माँ की गोद से निकल कर इसके सीने से जा लगा था, जो इसके बाहर सोना नहीं चाहता था, भाई भाई बोलकर इसकी जुबान नहीं थकती थी। वही बहराम जिसे इसने अपने हाथों से खिलाया, जिसके छोटे छोटे हाथों को थाम कर चलना सिखाया, जो हर बार इसके पहलू में कहता था, दुराब भाई, आप दुनिया के सबसे अच्छे भाई हो। दुराब ने अपने बालों में सख्ती से उंगलियां फंसाकर सर झुका लिया। मैं तुझे बचा ना सका बहराम, मैं कुछ न कर सका। इसकी हिचकियाँ बाहर खामोश रात में खुलने लगी। वो अपने दोनों हाथों से चेहरा छुपाकर बच्चों की तरह बिलख बिलख कर रोने लगा। तूने मेरे हिस्से की खुशी भी ले ली अल्लाह, तूने मुझसे मेरा सब कुछ छीन लिया, मुझे क्यों जिंदा रखा? अरे मैं बस इसके सिसकने की आवाज़ के वक्त वह थम सा गया था। आंखों के सामने बहराम का चेहरा था, इसकी हंसी, इसकी मासूम बातें, इसके साथ गुजारा हर एक पल। दुराब खान जो सब के लिए पत्थर था, आज मिट्टी की तरह बिखर चुका था। वो टूट रहा था, उसे संभालने वाला कोई नहीं था। वो थक चुका था, उसे यही मनु तले मिट्टी के नीचे सोना था, लेकिन जानता था अगर उसे कुछ हो गया तो इसकी माँ ये दर्द बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। इसको जीना था, हाँ, इसको अपनी माँ के लिए ही जीना था, लेकिन इसमें अब इतना हौसला नहीं था कि वो दुश्मन की बेटी के साथ रहम करता। लेकिन अब माँ का हुक्म था, वो इसको टाल नहीं सकता था। काफ़ी देर तक वो डेरे पर ही रहा था। पूरा दिन रफ्तार से गुजर चुका था। देर रात को डेरे से निकल कर वापस अपनी हवेली की तरफ बढ़ा। जानता था कि अगर रात में घर वापस नहीं लौटा तो अम्मा परेशान हो जाएंगी, और उन्हें परेशान नहीं करना चाहता था। जितनी तकलीफ में वो था, उतनी ही तकलीफ में जुलेखा बेगम भी थी, और ये बात इससे बेहतर कोई नहीं जानता था। तकरीबन रात के ठीक 10 बजे जब दुराब खान की गाड़ी हवेली के मरकजी दरवाजे से अंदर दाखिल हुई तो इर्द गिर्द सन्नाटे की हुक्मरानी थे। चांदनी रात थी, मगर इसके दिल में इतनी तारीकी बसी थी कि बाहर की चमक दमक भी इसे धुंधली सी महसूस हो रही थी। गाड़ी कोत मुड़की, वो धीरे से बाहर निकला। इसके कदमों की चाप हवेली के वसीह सहन में गूंज रही थी। वो सीधा अपनी माँ के कमरे की तरफ बढ़ा, दरवाज़ा आहिस्तगी से खोला। अंदर नीम अंधेरा था। नूरजहां बेगम गहरी नींद में थी। इनके चेहरे पर एक पुरसुकून सा तासुर था। वो करीब आया, बेड के किनारे पर बैठकर उन्हें देखने लगा। कुछ लम्हे वो यूं ही बैठा रहा, फिर आहिस्ता से अपना हाथ बढ़ाकर इनके बालों पर शफ़क़त से हाथ फेरा। ये हाथ हमेशा उसे सुकून देते थे, उसे हौसला देते थे, मगर आज इसकी अपनी हस्ती बेसुकून थी। वो बेआवाज़ था और आहिस्तगी से कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। कदमों में बेइंतहा बोझ लिए वो अपने कमरे की तरफ बढ़ा। जानता था अगर नहीं उठाया तो वो तकलीफ से रोएंगी, और वो उन्हें अब मज़ीद रोता हुआ नहीं देख सकता था। वो कितने ही बुरे हाल में क्यों न हो, अपने दुख को हमेशा वो अपने अंदर ही रखता था। या तो अकेले में रोता था या फिर अल्लाह के सामने तड़प उठता था, लेकिन किसी इंसान के सामने, खास कर किसी अपने के सामने, इसने कभी आंखों में नमी भी झलकने नहीं दी थी। दरवाज़ा खोलते ही एक गैर मुतवक्का मंजर इसके सामने आया। साइमा वो सोफे पर बैठी थी, चेहरा उतरा हुआ
आंखों में खौफ और बेबसी। जैसे ही दुराब अंदर दाखिल हुआ वो झट से अपनी जगह से खड़ी हो गई। इसके हाथ कांप रहे थे, लबों पर कुछ कहने की कोशिश थी मगर अल्फाज जैसे हलक में अटक गए हों। वो दुराब ने एक सख्त बर्फीली निगाह इस पर डाली। एक लम्हे के लिए भी इसकी नज़रों में रहम की कोई हरमत न थी, बस गुस्सा, तहकीर और बेजारी थी। चंद लम्हे वो उसे घूरता रहा। अम्मा की बात इसके ज़हन में गर्दिश कर रही थी कि तुम किसी बेकसूर को सजा नहीं दोगे। हाँ, कसूरवार के साथ तुम कुछ करते तो एक अल्फाज भी नहीं बोलेगी, मगर वो चाहकर भी अपने अंदर का गुस्सा रोक नहीं पाया था। वो दहाड़ कर बोला था, निकल जाओ यहाँ से। इसकी आवाज़ सर्द थी। साइमा की आंखें लरज कर फैल गईं और वो बोली, मम्मा, मैं इस वक्त कहाँ जाऊँ मुझे नहीं मालूम, मगर दुराब की फकरात में कोई नरमी नहीं है। मुझे नहीं परवाह, निकल जाओ। इस बार लहजा मजीद सख्त था। साइमा ने आखिरी उम्मीद भरी नज़र इस पर डाली, मगर वो इसकी तरफ मुकम्मल अजनबियों जैसा सलूक कर रहा था। इसके पास कोई और रास्ता न था। वो चुपचाप दरवाजे की तरफ बढ़ी और बेआवाज़ कमरे से निकल गई। दुराब ने एक झटके से अपनी मर्दाना शाल उतारी और सोफे पर फेंक दी। सांसें भारी हो रही थी, सर बोझल था, ज़हन थकन और गुस्से की मिली जुली कैफियत में था। बगैर किसी तवक्कुफ़ के वो सीधा वाशरूम में दाखिल हुआ, दरवाज़ा अंदर से लॉक किया और कपड़ों समेत शावर ऑन कर दिया। ठंडा पानी इसके सर और कंधों पर पड़ा, मगर दिल की आग वैसे की वैसी भड़कती। आंखें बंद किए वो पानी के नीचे खड़ा रहा। शायद ये पानी इसके अंदर के जख्मों को धो डाले, मगर कुछ भी न बदला। दर्द ज्यों का त्यों रहा, गुस्सा वहीं मौजूद रहा। वीरानी मज़ीद गहरी होगी, लेकिन वो काफ़ी देर तक वहीं खड़ा अपने अंदर उठते तूफ़ान को ठंडा कर रहा था। कोशिश कर रहा था, जानता था अभी ये तूफ़ान हर रोज़ उठेगा और इसी तरह खुद को थामना था। ये लड़की इसके लिए महज एक इंतकाम की, और एक ऐसा इंतकाम जो चाहकर भी नहीं ले सका, क्योंकि इसकी माँ का हुक्म था। उसको हाथ भी नहीं लगा सकता था, वरना इसका बस नहीं चल रहा था कि इस लड़की को बुलक पटक कर ख़त्म कर दे। लेकिन शायद खुदा तआला ने इसकी हिफाजत कर ली थी, या फिर कुछ और था। अभी तक वो देख नहीं पाया था, लेकिन हाँ, वो इतना जान चुका था कि लड़की मासूम है, लेकिन इस बात से बिल्कुल बेखबर था कि वही मासूम इसके साथ क्या करने वाली है। इस मासूम चेहरे के पीछे कितना बड़ा राज छुपा है, वो अभी तक इस बात से बेखबर था। काफ़ी देर वो शावर के नीचे ही खड़ा रहा था और फिर थक कर वो शावर से निकल कर बाहर आया। अलमारी की जानिब बढ़कर इसने अपने लिए स्याह शलवार कमीज निकाल कर पहनी और तौलिए से अपने भीगे बाल रगड़े। खुद को मुकम्मल फ्रेश करके वो अब सोफे पर आ बैठा था। वो अपनी उंगलियों को आपस में उलझा कर सर झुकाए बैठा था। ज़हन अब अभी भारी था। इसके अंदर कहीं एक थकन बसी थी जो एक लम्हे से अपनी गिरफ्त में ले रही थी। इस लम्हे दरवाजे पर दस्तक हुई। उसने चौंक कर सर उठाया। भला इस बार कौन आ सकता था? माथे पर तेवरी चढ़ी और सख्त लहजे में दहाड़ा, जो भी है दफ़ा हो जाओ, मैं मसरूफ़ हूँ। मगर दस्तक फिर से होने लगी, पहले धीमी फिर कदरे सख्त। इसके माथे की आँखें गहरी हो गई। वो एक झटके से खड़ा हुआ, गुस्सा लिए दरवाजे की तरफ बढ़ा और ज़ोर से दरवाज़ा खुला। सामने वही सहमा हुआ वजूद खड़ा था, साइमा। दुराब की आँखें चंद लम्हों के लिए इस पर जम गईं। वो घबराई हुई पलकें नीचे खड़ी थी, जैसे खुद को किसी बड़े तूफ़ान के लिए तैयार कर रही हो। इसके हाथों की उंगलियां आपस में जकड़ी हुई थी। वो सांसें बेतरतीब लग रही थी। वो दुराब के अंदर जो हल्की सी हैरानी उभरी थी, वो बार के लिए सख्ती में बदल गई। वो तेवरी चढ़ा कर तेज़ आवाज़ में बोला, क्या मसला है? क्यों आई हो? दरवाजे पर अपनी मौत को दावत देना चाहती? उसका लहजा काटता था। नहीं चल रहा था इस लड़की का कौन पी जाए, बस अपनी माँ की वजह से बेबस था। साइमा के लब कांपे, इसकी टांगें लड़ती। फिर वो तड़पते लहजे में बोली, मैं लाउंज में अकेली नहीं सो सकती। इतने बड़े हाल में मुझे डर लग रहा है माँ, मैं वहाँ अकेली नहीं सो सकती। दुराब की आंखों में एक लम्हे के लिए कुछ चमका, शायद हैरत, शायद हकारत, मगर वो फौरन ही पत्थर की मानी सख्त हो गया। इसने कहर आलूद निगाह साइमा के नाजुक रूप पर डाली, जो जख्म होता परिंदे की मानित दरवाजे के सामने लरज़ रही थी। यह तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं। इसके सर्द अल्फाज बर्फ़ से ज़्यादा ठंडे थे। साइमा की आंखों में बेबसी उतरी।
मगर दुराब ने मजीद कुछ भी सुनने से पहले ही दरवाज़ा इसके मुंह पर बंद कर दिया। दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ हवेली के सन्नाटे में गूंजी, जैसे कोई आखिरी उम्मीद भी खत्म हो गई हो। साइमा के हाथ में हथियार लरज़ गए। वो चंद लम्हे दरवाजे के सामने साकित खड़ी रही, फिर आहिस्ता से पलटी। लाउंज की वीरानी में इसका मुकद्दर बन चुकी थी, लेकिन आंखों में कुछ अजीब था जो अगर कोई रात के इस पहर देख लेता तो कुछ भी समझ सकता था। लेकिन शायद दरवाजे की इस बार वो शख्स इस बात से बिल्कुल ही अनजान था कि जिस लड़की को वह मासूम और भोला समझ बैठा है और जिस पर अपनी हुक्मरानी जगाना चाहता है, असल में ये कोई और है। दुराब अपने कमरे में खामोशी से बैठा था, बाजू सोफे की पुष्ट पर रखे, नजरें बेमकसद सामने की दीवार पर जमी हुई थी। बाहर रात की गहरी खामोशी छाई हुई थी, मगर इसके अंदर एक तूफान बरपा। कुछ देर बाद जैसे ही इसकी आंखें बंद हुई, एक चेहरा इसके ज़हन में उभरा, साइमा का सहमा हुआ, लरसता हुआ वजूद, भीगी आंखें, कांपते हुए होंठ। वो बेबस दफात अकेली नहीं सो सकती, मुझे डर लगेगा। दुराब के माथे की रगें तन गई। वो अपनी जगह से उठा और कमरे का चक्कर काटने लगा। मैं इतना संदिग्ध हो सकता हूँ कि दिल के किसी कोने से एक आवाज़ गुजरी, मगर फौरन ही एक सख्त आवाज़ ने इसे दबा दिया। ये वही लड़की है जिसकी वजह से बहराम मरा था। मैं उसे कैसे माफ़ कर दूँ? हाँ हूँ मैं संदिग्ध। वो खुद ही मरा था, मगर वो जालिम नहीं था। तुम उसको मजलूमों पर तो जुर्म नहीं कर सकता था। एक गहरी सांस लेकर आपने दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाया। जैसे ही इसने दरवाज़ा खोला, बाहर का मंजर देखकर इसके कदम रुक गए। साइमा दरवाजे के करीब फर्श पर सिमटी हुई थी। इसका सर घुटनों में दबा हुआ था और कंधे हल्के हल्के लरज़ रहे थे। शायद वो रो रही थी, शायद नींद और खौफ ने इस पर गलबा पा लिया था। दुराब की आंखों में एक लम्हे को नरमी उभरी, मगर फौरन ही वो सख्ती में बदल गई। इसने खुश्क लहजे में कहा, चुपचाप अंदर आ जाओ और खामोशी से सो जाओ, वरना मैं तुम्हारी हलक से जान निकाल लूँगा। इसकी धाड़ में एक अजीब घबराहट थी। साइमा एकदम चौंक कर उठी। इसकी आंखों में हैरत और खौफ की आमेज़श थी, मगर वो कुछ कहे बगैर तेजी से कमरे में दाखिल हुई और सीधा बिस्तर में दबक गई। दुराब ने सोफे की तरफ देखा। वो चाहता था कि साइमा वहाँ सोए, मगर वो पहले ही लिहाफ में खुद को छुपा चुकी थी। इसका आधा चेहरा भी नजर नहीं आ रहा था। इसने एक सख्त सांस ली, दरवाज़ा लॉक किया और बिस्तर की तरफ जाकर लेट गया। दिल तो किया इस लड़की को बिस्तर से उठाकर सोफे पर पटक दे, लेकिन इसका होले होले लड़का हुआ वजूद उसे यह करने पर बाज रख चुका था। वो अपनी माँ की तरफ खुदा तरस था, लेकिन कभी भी इस बात को जाहिर नहीं करता था। नेकियां करके वो हमेशा छुपा लेता था। इसका मानना था कि नेकियां करो और दरिया में डाल दो, अल्लाह ताला इसके नज़दीक ही यह मामला रहना चाहिए। दुख को बताकर कुछ कभी हासिल नहीं होगा, ना ही कभी होगा, इसलिए वो चुप हो गया था अपने अल्लाह की रज़ा के लिए। कमरे में खामोशी छा गई, मगर दुराब जानता था कि यह सुकून महज एक शराब था और इस शराब से वो बचना चाहता था, लेकिन शायद अब मुतमिन नहीं था, क्योंकि वो लड़की कोई आम लड़की नहीं थी, बल्कि वो एक शहर थी जिसमें वो धीरे धीरे जकड़ना शुरू हो चुका था। कमरे में गहरी खामोशी छाई हुई थी, सिर्फ घड़ी की सुइयां चलने की मध्यम आवाज़ सुनाई दे रही थी। कुछ देर वो ऐसे ही लेटा रहा, लेकिन अब उसे बेचैनी होना शुरू हो गई थी। इसने बेचैनी से करवट ली, आंखों पर हाथ रखकर रोशनी के उकताए हुए लाइट ऑफ कर दी। वो अंधेरे में सोने का आदी था, सिर्फ और सिर्फ कमरे में दूसरे मौजूद होने की वजह से वो लाइट ऑफ नहीं कर रहा था, लेकिन अब मजीद इससे बर्दाश्त नहीं हुआ था। अंधेरे ने पूरे कमरे को अपनी लपेट में ले लिया, मगर अगले ही लम्हे इसके सीने पर किसी नर्म लरसता हुआ लम्स महसूस हुआ। वो चौंक सीधा हुआ और नज़र मोड़ कर देखा। साइमा इसके करीब आ चुकी थी। इसकी आंखों में खौफ और बेबसी की एक अजीब कशमकश थी। दुराब की पेशानी पर शिकनों गहरी हो गई। इसने एक झटके से साइमा को खुद से दूर किया और गुस्से से दहाड़ा, अपनी हद में रहो, खबरदार जो मेरे जिस्म को हाथ लगाने की जरूरत हुई की। साइमा की आंखों में पानी उतर आया। वो कांपते हुए लहजे में बोली, साईं मुझे डर लग रहा है, प्लीज़ मुझे आपके पास सोने दें। दुराब ने नापसंदीदगी से नज़रें फेर ली। इसकी मुट्ठियाँ भींच गई। दूर रहो मुझसे, अगर दोबारा करीब आने की कोशिश की तो मैं तुम्हें कमरे से बाहर निकाल दूंगा। इसके सख्त अल्फाज कमरे में गूंज रहे थे। साइमा एक झटके से पीछे हट गई।
اس کے آنسو گالوں پر گرنے لگے تو وہ خاموشی سے پلٹی اور لحاف میں خود کو لپیٹ لیا، مگر اس کے گالوں میں دراب کی دھاڑتی ہوئی آواز بار بار گونج رہی تھی۔ چند لمحے یوں ہی گزر گئے، سناٹا پھر سے چھا گیا۔ دراب نے آنکھیں بند کر لی، لمبی لمبی سانس لی، مگر وہ بے چینی سے پھر کروٹ بدلنے لگا۔ اچانک ایک بار پھر نرم سی حرکت اس کے قریب محسوس ہوئی۔ اس نے آنکھیں کھولی، سائمہ اس کے اور قریب آ چکی تھی۔ اس کے دل کی دھڑکن جیسے لمحہ بھر کے لیے تھم گئی۔ سائمہ نے کپکپاتے لبوں سے سرگوشی کی، پلیز مجھے اپنے قریب کر لیں، میں آپ کی بیوی ہوں۔ دراب کا دماغ جیسے ایک پل کو سن ہو گیا، وہ اسے ایک لمحے کو دیکھتا رہ گیا۔ اس کے چہرے پر لڑکتے جذبات، پلکوں میں قید بے بسی اور آنکھوں میں بے بس التجا۔ وہ کوئی چھوٹا بچہ نہیں تھا جو اس بات کا مقصد اور اس کے چہرے پر موجود رنگ کو پہچان نہ سکتا۔ کمرے میں تاریکی میں دراب کے دل کے اندر ایک چمک چھڑ گئی۔ وہ سائمہ کے اتنا قریب تھا کہ اس کی سانسیں اپنے چہرے پر محسوس کر سکتا تھا، اس کی نرمی، اس کا معصوم لمس۔ وہ چاہ کر بھی پیچھے نہیں ہٹ سکا۔ سائمہ نے اپنا سر آہستہ سے اس کے سینے پر لگا دیا۔ دراب کے دل کی دھڑکن جیسے بے ترتیب ہو گئی، وقت جیسے تھم سا گیا۔ نرمی، فرقت، خاموشی۔ دراب کی نظریں سائمہ کے لرزے ہوئے ہونٹوں پر گئی، اور اس سے پہلے کہ وہ خود پر قابو پا سکتا، وہ اس پر جھکتا چلا گیا تھا۔ وہ خود کو روک نہیں پایا تھا۔ شاید یہ بات اس پر غالب آ چکی تھی کہ یہ ایک لڑکی حلال ہے، اور وہ بھلا کیوں اپنا حق مارتا۔ ساری رات وہ اس پر اپنا غم، غصہ نکالتا رہا تھا، اور وہ ایک الفاظ بھی نہیں بولی تھی، بس خاموشی سے اس کے ہر جذبات کو محسوس کر رہی تھی۔ رات قطرہ قطرہ کر کے ڈھلتی چلی گئی۔ اگلی صبح سورج کی ہلکی روشنی کھڑکی کے پردوں سے چھن کر کمرے میں داخل ہو رہی تھی۔ دراب کی آنکھ کھلی تو وہ چند لمحے یوں ہی خالی نظروں سے چھت کو دیکھتا رہا۔ اس کا ذہن بوجھل تھا، جیسے نیند کے ساتھ ساتھ کوئی اور چیز بھی اس پر حاوی تھی۔ پھر جیسے ہی رات کے لمحے ایک فلم کی مانند اس کی آنکھوں کے سامنے گزرنے لگے تھے، وہ ایک ہی جھٹکے سے بستر پر سیدھا ہو گیا۔ اس کے پہلو میں سائمہ سکون بھری نیند سو رہی تھی۔ اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی، جیسے کسی خوبصورت خواب میں گم ہو۔ دراب نے ایک لمحے کو اسے دیکھا، پھر نظریں چرا کر جلدی سے بستر سے اٹھا اور تیز قدموں سے واش روم میں داخل ہو گیا۔ شاور کھول کر وہ کپڑوں سمیت اس کے نیچے کھڑا ہو گیا۔ پانی کے ٹھنڈے چھینٹے اس کے چہرے سے بہہ کر زمین پر گر رہے تھے، مگر اس کے اندر ایک عجیب سی گرمی تھی۔ وہ آنکھیں بند کیے پانی کی بوندوں کو محسوس کر رہا تھا، جب اچانک دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ وہ چونک گیا، پھر سنبھل کر اندر سے پوچھا، کون ہے؟ باہر سے ایک مترنم آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی، میں ہوں سائمہ، کیا میں بھی اندر آ سکتی ہوں؟ دراب کی سانس جیسے تھم سی گئی، چہرہ سرخ ہونے لگا۔ اس نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے، مگر پھر چپ ہو گیا۔ ایک پل کے لیے سوچنے لگا، پھر آہستہ آہستہ سے دروازہ کھول دیا۔ سائمہ اندر آئی۔ اس کی آنکھوں میں ایک شرمیلی سی چمک تھی۔ وہ دراب کا دل زور سے دھڑکا۔ سائمہ، تم؟ دراب نے کچھ کہنے کی کوشش کی، مگر اس کے الفاظ کہیں کھو گئے۔ سائمہ نے کوئی جواب نہیں دیا، بس خاموشی سے شاور کے نیچے آ کھڑی ہوئی۔ پانی کی ٹھنڈی بوندیں ان دونوں پر گرنے لگیں۔ دراب کی نظریں اس کے چہرے پر جم گئیں۔ وہ شرمیلی مسکان کے لیے آہستہ سے اس کے اندر قریب ہوئی۔ میں آپ کی بیوی ہوں سائمہ نے مدھم لہجے میں کہا۔ اس کے الفاظ میں ایک نرم سی مٹھاس تھی، ایک بھروسہ، ایک محبت۔ یہ پھر کوئی چال دراب سمجھ نہیں پایا تھا۔ اس نے گہری سانس لی، جیسے کسی گہرے جذبے کو قابو رکھنے کی کوشش کر رہا ہو، مگر اس کی قربت، اس کی معصومیت اور اس کا اعتماد، سب کچھ جیسے دراب کے دل کے بند دروازے توڑ رہا تھا۔ آہستہ آہستہ اس کے ہاتھ سائمہ کی کمر کے گرد آ گئے۔ اس نے بے اختیار اپنے قریب کر لیا۔ سائمہ نے سر جھکا لیا، مگر دراب نے نرمی سے اس کی ٹھوڑی اوپر کی، اور وہ ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھنے لگے۔ پانی کے قطرے ان کے چہروں سے ٹپک رہے تھے، مگر وہ وقت جیسے تھم سا گیا ہو۔ سائمہ کی پلکیں لرزیں۔ اس نے دھیرے سے آنکھیں بند کر لیں، اور دراب نے اپنے لمس سے اسے اپنے قریب کر لیا تھا۔ وہ اس پر جھکتا چلا گیا، اس سے بے خبر کہ یہ لڑکی محض اس کی بیوی نہیں بلکہ دشمن کی بیٹی بھی ہے۔ لیکن شاید اس وقت ہر چیز کی قربت پر حاوی ہو چکی تھی۔ کافی دیر تک وہ اس پر اپنی محبت کی بارش لٹاتا رہا تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہ دونوں شاور لے کر باہر آئے تھے۔ فریش ہو کر وہ سیدھا اپنی ماں کے کمرے میں جانے کے لیے بڑھا تھا، تاکہ ان سے ملاقات کر کے ڈیرے کی جانب جا سکے۔ حویلی کی
راہداری میں خاموشی تھی، جیسے سب کچھ ٹھہر سا گیا ہو۔ دوراب کے قدم اپنی ماں کے کمرے کی طرف بڑھ رہے تھے، مگر اس کا دل بوجھل تھا۔ وہ دروازے کے قریب پہنچا تو اندر سے ہلکی ہلکی سسکیوں کی آواز سنائی دی۔ اس نے سانس روکی اور آہستہ سے دروازہ کھولا تو نور جہاں بیگم جائے نماز پر بیٹھی تھی۔ ان کے کندھے سسکیوں سے لرز رہے تھے۔ وہ ہاتھ اٹھائے پلک بلا کر اپنے اللہ سے شکوے کر رہی تھی، یا رب، میرے بہرام کو کیوں چھین لیا تو نے؟ کیوں میرے جیتے جی میرا غرور توڑ دیا؟ ان کی آواز کمرے میں گونج رہی تھی۔ دوراب کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا۔ اس کی ماں جو ہمیشہ صبر کی میزبان بنی رہتی تھی، اس قدر ٹوٹ چکی تھی کہ اپنے مالک کے آگے بھی پسی سے رو رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں نمی اتر آئی، مگر اس نے خود کو قابو میں رکھا اور دھیرے سے جا کر ان کے قریب بیٹھ گیا۔ نور جہاں بیگم نے ایک لمبی دعا کے بعد سلام پھیرا، پھر ہاتھ چہرے پر پھیرے، اور جیسے ہی ان کی نظر دوراب پر پڑی، ان کی آنکھوں میں مزید آنسو بہہ آئے۔ دوراب نے کچھ کہے بغیر اپنا سر ان کی گود میں رکھ دیا۔ وہ چند لمحے کے لیے خاموش رہی، پھر ان کے لرزتے ہاتھ ان کے بالوں میں چلنے لگے۔ وہ ماں تھی، چاہے جتنی بھی ناراض ہوتی، اپنے بیٹے کے لیے ان کے پاس ہمیشہ شفقت ہی تھی۔ انہوں نے ان کے ماتھے پر بوسہ دیا اور تھکے تھکے لہجے میں بولی، دوراب، میں جانتی ہوں کہ میں نے تم پر سختی کی تھی، تمہیں مارا، مگر بیٹا، میرا غم، میری تکلیف، میں خود کو کیسے سنبھالوں؟ دوراب نے کوئی جواب نہیں دیا، وہ بس خاموشی سے اس کے لفظ کو محسوس کرتا رہا۔ نور جہاں بیگم نے ایک طویل سانس لی، جیسے اپنی ٹوٹی ہوئی ہمت کو یکجا کر رہی تھی۔ میں یہ نہیں چاہتی تھی کہ تم اسی لڑکی پر رحم کرو۔ ہاں، تم اسے سزا دو، کیونکہ اسی کی وجہ سے میرا بہرام مجھ سے چھن گیا، مگر وہ لمحے بھر کو رکی۔ دوراب نے ان کی طرف دیکھا، ان کی آنکھوں میں ایک ماں کی بے بسی تھی۔ مگر بیٹا، اتنی سزا مت دو کہ تمہارا اپنا ضمیر تمہیں کبھی معاف نہ کر سکے۔ ہاں، اسے اس کے گناہ کا احساس دلاؤ، مگر اتنا نہیں کہ وہ خود کو مار لے۔ میں نے تمہیں ظالم نہیں بنایا دوراب، میں نے تمہیں بہرام کی طرح نرم دل رکھا تھا۔ دوراب کے دل میں ایک درد سا اٹھا۔ اس نے ایک گہری سانس لی اور دھیرے سے اپنی ماں کی گود سے سر اٹھایا۔ وہ ان کے ہاتھ تھام کر بولا، اماں پلیز، آپ رویا نہ کریں، آپ کا رونا مجھے تکلیف دیتا ہے، میں برداشت نہیں کر سکتا۔ وہ ان کی بات کو گول کر چکا تھا، کیونکہ وہ خود نہیں جانتا تھا۔ وہ تو ان سے اپروول ہی چاہتا تھا کہ ایک بار وہ اسے اجازت دے دیں اس پر ظلم کرنے کی، پھر تو وہ انتہا کر دینا چاہتا تھا۔ لیکن رات کے بعد اس کا دل بدلا تھا۔ ایک عجیب سی غدغدی اسے اپنے اندر محسوس ہو رہی تھی۔ آج سے پہلے اس نے کبھی ایسا احساس اپنے ارد گرد محسوس نہیں کیا تھا، جیسا احساس وہ اب محسوس کر رہا تھا۔ یہ سنتے نور جہاں بیگم کے آنسو مزید تیزی سے بہنے لگے۔ وہ دوراب کے سینے میں لگ گئی۔ مجھے بہرام کے بغیر رہنا نہیں آ رہا دوراب، میں اس کے بغیر کیسے جیوں؟ وہ میرا بچہ تھا، میں کیسے اسے بھول جاؤں؟ دوراب نے اپنے بازو ان کے گرد لپیٹ دیے۔ آج وہ پہلی بار بے بسی محسوس کر رہا تھا، ایک ایسے غم کے سامنے جس کا کوئی حل نہیں تھا۔ اس نے آنکھیں بند کر لیں، مگر اندر ہی اندر وہ خود بھی رو رہا تھا، کسی کمزور لمحے میں نہیں، بلکہ ایک ماں کے درد کو محسوس کرتے ہوئے، جو شاید کبھی کم نہیں ہو سکتا تھا۔ کافی دیر تک وہ ان کے پاس ہی بیٹھا رہا، ان کو سمجھاتا رہا تھا کہ یہ اللہ کا حکم ہے، آپ یا میں، ہم میں سے کوئی اس حکم کو نہیں ٹال سکتا۔ اچانک سے گھر میں اس بات کی خبر آ جانا کہ بہرام اس دنیا میں نہیں رہا، یہ بات پورے گھر کو ہلا چکی تھی۔ پورا خاندان بکھر گیا تھا۔ جتنی چہل پہل وہ گھر میں رکھتا تھا، ایسا کوئی وجود نہیں تھا جو حویلی کی رونق کو رکھتا۔ محض ایک اسی کا وجود تھا جو ہر کسی کو ہنستا کھیلتا دیکھتا تھا۔ وہ ہر چیز پر مسکراہٹ کے چہرے رکھتا تھا۔ باپ کے مر جانے کے بعد اس نے ہمیشہ اپنے باپ دوراب کو ہی محسوس کیا تھا، اور ماں کو تو جیسے ہتھیلی کا چھالا مناتا تھا۔ لیکن اب سب کچھ بکھر گیا تھا، اس کا جانا ہر ایک کو کم توڑ چکا تھا۔ وہ ایک گہری سانس بھر کر اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی تھی، جیسے اندر کوئی خلا ہو جو کبھی پر نہیں ہو سکتا تھا۔ اس نے نگاہیں نیچے کر کے دروازہ کھولا اور باہر قدم، مگر جیسے ہی وہ دروازے کی دہلیز پر کے باہر آیا، وہ کھٹک گیا۔ سامنے ہی سلمیٰ کھڑی تھی، اس کی آنکھیں سوکھ تھیں، چہرہ ستا ہوا، مگر نگاہوں میں ایک عجیب سا تاثر تھا، جیسے وہ کچھ کہنا چاہتی ہو مگر لفظوں میں پا رہی ہو۔ دوراب نے ایک لمحے کے لیے اسے دیکھا، پھر جیسے کچھ سوچتے ہی نظر انداز کر کے
तेज कदमों से आगे बढ़ गया। साइमा ने इसकी चौड़ी पूंछ पर एक प्यारी निगाह डाली। इसकी चाल में एक रवायती शक्ति थी, मगर आज शायद वो कुछ बोझल सा लग रहा था। उसे जाते देखती रही, यहाँ तक कि वो नजरों से ओझल हो गया। फिर आहिस्ता आहिस्ता इसके होंठों पर एक धीमी सी मुस्कुराहट उभरी, मगर वह मुस्कुराहट मासूम नहीं थी। वो रुख मोड़ कर दोबारा कमरे में दाखिल हुई। नूरजहां बेगम ने उसे देख कर खामोशी से अपनी जायनमाज एक तरफ रखी और तस्बीह उठाकर बिस्तर पर बैठ गई। इनके चेहरे पर कोई तासुर नहीं था, गुस्सा न गर्मी, बस एक सर्द सी खामोशी। साइमा ने धीरे धीरे कदम बढ़ाए और उनके पास जाकर रुक गई। चंद लम्हे कह ना सकी, जैसे अल्फाज हो गई हूँ, मगर फिर भी एकदम वो उनके सामने जोड़ कर बोली, माँ जी मुझे माफ़ कर दे, मैंने जो कुछ भी किया उस पर शर्मिंदा हूँ। मैं वाकई नदामत महसूस कर रही हूँ। कसूरवार मेरा मंगेतर है, मैंने कुछ नहीं किया। नूरजहां बेगम ने कोई जवाब नहीं दिया, बस तस्बीह के दाने घुमाते रहे। उनके खामोश चेहरे पर ना कोई गुस्सा था, ना कोई नरमी, जैसे वो किसी इम्तिहान में डाल रही हो। साइमा ने एक नज़र उनके चेहरे पर डाली, फिर धीमे लहजे में बोली, मैं आपके लिए चाय बनाकर लाती हूँ, पिएंगी? नूरजहां बेगम चंद लम्हे कुछ न कहा, फिर मुख्तसर सी सरगोशी उनके लबों से निकली, हाँ बना दो। शायद वो उनकी माफ़ी और उनकी बातों से पिघल गई थी, वैसे भी वो एक खुदातर्स औरत थी। किसी की बात को इस तरह वो नज़रअंदाज करके उसका दिल नहीं दुखाती थी। साइमा के होंठों पर एक बार फिर धीमी सी मुस्कुराहट उभरी, मगर इस बार इसकी आंखों में कुछ और भी था, जैसे कोई ख्याल अंदर ही पक रहा हो। आहिस्ता कदमों से किचन की तरफ बढ़ी। किचन में वो मुलाजमाएं काम में मसरूफ थी, मगर उसे देखते ही वो फौरन सीधी हो गई। साइमा ने उन पर एक तेज नज़र डाली और नर्म मगर सख्त लहजे में कहा, तुम लोग बाहर जाओ, मैं खुद चाय बना लूँगी। मुलाजमाओं ने एक दूसरे को देखा, मगर कोई कुछ न बोली। जो लड़की बनी होकर अपने शौहर के कमरे में रह सकती थी, तो इसका मतलब था कि इन सब पर लाजिम है कि वो इसकी इज्जत करें, वरना बनी हुई औरत को एक भेड़ बकरी से भी बदतर सलूक मिलता है। सर अस्बात में हिलाकर किचन से बाहर चली गई। जैसे ही दरवाज़ा बंद हुआ, साइमा ने एक गहरी सांस ली और खुद चाय बनाने में मसरूफ हो गई। चाय का पानी उबालने लगा, इसकी खुशबू फिजा में फैल गई। साइमा ने एक कप में चाय छानी, फिर आहिस्तगी से अपने दुपट्टे के पल्लू में बंधी हुई छोटी सी गोली निकाली। इसकी नज़रों में एक गैर मरई चमक उभरी। वो धीरे से गोली को चाय में डाल गई थी, जैसे कोई आम चीज़ हो। चाय में गोली घुलते ही एक लम्हे के लिए इसके होंठों पर एक मैनिफेज मुस्कुराहट उभरी। वो कप उठाए हवेली की राहदारी में वापस जा रही थी, मगर इसकी चाल में अब वो नरमी नहीं थी जो चंद लम्हे पहले थी। अब वो कदम कुछ ज़्यादा मजबूत और एतमाद भरे थे, जैसे किसी फैसले पर मोहर लगा चुकी हो। वो कोई और नहीं बल्कि साइमा थी, जिसने न कभी झुकना सीखा था और न वो आगे झुकने का इरादा रखती थी। जो भी लोग इसके रास्ते में आते थे या आने की कोशिश करने वाले थे, इन सब को वो रास्ते से हटा देना चाहती थी। वो इस बात का मंसूबा अपने घर से ही बनाकर आई थी। साइमा चाय का कप हाथ में लिए आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई कमरे में दाखिल हुई। नूरजहां बेगम अभी भी अपनी तस्बीह के दाने घुमा रही थी। इनके चेहरे पर थकन के आसार नुमायां थे। साइमा ने मुस्कुराते हुए चाय का कप उनकी तरफ बढ़ाया। अम्मा साईं, ये चाय पी लें, आपको सुकून मिलेगा। नूरजहां बेगम ने एक नज़र कप पर डाली, फिर निगाहें मोड़कर धीमे लहजे में बोली, यहीं रख दो, बाद में पी लूँगी। साइमा ने एक पल के लिए अपने हाथ में कप की गर्मी को महसूस किया, फिर एक मसनूई परेशानी के साथ करीब आ बैठी। अम्मा साईं प्लीज़, आपको आराम की ज़रूरत है, बस चंद घूंट ले लें, आपको बेहतर महसूस होगा। नूरजहां बेगम ने नापसंदीदगी से इसकी तरफ देखा, जैसे ही वो ज़बरदस्ती करने पर आमादा हो। नहीं, अभी नहीं। मगर साइमा पीछे हटने वाली नहीं थी। इसने इसरार से बढ़ाते हुए कप को इनके हाथ में थमाया। प्लीज़ अम्मा साईं, मैं आपके लिए
لائی ہوں آپ کے آرام کے لیے، بس ایک بار پی کر دیکھیں، آپ کو اچھا لگے گا۔ نور جہاں بیگم نے ایک لمحے کے لیے اس کے چہرے کو غور سے دیکھا۔ وہاں ایک معصومیت تھی، ایک بے چارگی، مگر ساتھ ہی کچھ اور بھی تھا، کچھ ایسا جو عام نظروں سے اوجھل تھا۔ وہ تھوڑا پس و پیش میں رہیں، پھر جیسے اپنے دل کو مار کر کپ تھام لیا۔ سائمہ کے لبوں پر ایک چھپا ہوا سکون ابھرا، وہ خاموشی سے دیکھتی رہی، جیسے کسی منظر کا انتظار کر رہی ہو۔ نور جہاں بیگم نے پہلا گھونٹ لیا، پھر دوسرا، اور پھر آہستہ آہستہ پورا کپ ختم کر دیا۔ چند ہی لمحوں میں ان کے چہرے پر عجب سا سکون چھانے لگا، ان کی پلکیں بوجھل ہونے لگیں، ہاتھ ڈھیلے پڑ گئے۔ وہ بیٹھے بیٹھے ہی نیم غنودگی میں جانے لگیں، جیسے نیند کے سمندر میں ڈوب رہی ہوں۔ سائمہ نے بغور ان کا چہرہ دیکھا، ان کی بند ہوتی آنکھوں کو، ڈھیلے ہوتے ہوئے ہاتھوں کو، اور پھر اس کے ہونٹوں پر ایک خطرناک مسکراہٹ ابھری۔ وہ آہستہ سے سرگوشی میں بولی، میں نے سوچا تھا کہ تمہیں کچھ نہیں کروں گی، صرف دوراب سائیں کو اپنا بنا لوں گی، لیکن شاید تمہیں اب اس ڈوز کی روز ضرورت پڑے گی۔ میرے شوہر کو تم ظلم کرنے پر آمادہ کرو گی، اور تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں تمہیں چھوڑ دوں گی؟ ایسا ممکن نہیں۔ میں نور جہاں بیگم۔ وہ اپنی جگہ سے ہٹی، ان پر ایک آخری نگاہ ڈالی، جو مکمل طور پر نیند کی وادی میں جا چکی تھی، اور آہستہ آہستہ کمرے سے نکل گئی۔ دروازہ بند کرتے ہوئے اس کے چہرے پر طمانینت بھری مسکراہٹ تھی، ایک ایسی مسکراہٹ جو کھیل کے پہلے وار کی جیت کا اعلان کر رہی تھی۔ اس کو علم تھا دوراب سائیں پنچایت میں بنی کا ہی فیصلہ دیں گے، اس لیے وہ آنے سے پہلے ہی کچھ چیزوں کا بندوبست کر کے آئی تھی۔ مثال کے طور پر یہ نیند کی گولیاں جو اس نے اپنے ساس کو دینے کے لیے ہی رکھی تھیں، بس شرط یہی رکھی تھی کہ یہ عورت اس کے ساتھ اچھی رہے، لیکن اس نے اس کے دل میں اب شک پیدا کر دیا تھا کہ یہ اس کا گھر خراب کرے گی۔ دوراب سائیں کو حاصل کرنا کوئی مشکل نہیں تھا، اس کام میں تو وہ بہت مہارت رکھتی تھی، لیکن شاید اس بات سے بالکل بھی بے خبر تھی کہ جس شخص پر وہ ہاتھ ڈال رہی ہے وہ کوئی معمولی نہیں ہے، بلکہ وہ آنے والے وقت کا ایک بہترین سردار ہے۔ پورا دن معمول کے مطابق گزرا تھا۔ دوراب رات کے سائے میں تھکا ماندہ سا گھر میں داخل ہوا، قدموں میں عجیب سی بجھل تھی، جیسے دن بھر کی سختی اس کے اعصاب پر چھائی ہو، مگر جیسے ہی وہ اپنی ماں کے کمرے میں پہنچا اور انہیں گہری نیند میں پایا، دل کو کچھ سکون محسوس ہوا۔ چند لمحے انہیں دیکھتا رہا، ان کی سانسوں کی روانی کو محسوس کرتا رہا، پھر آہستہ سے دروازہ بند کر کے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا تاکہ کچھ دیر آرام کر سکے۔ جیسے ہی اس نے دروازہ کھولا، ایک مختلف ہی منظر اس کے سامنے تھا۔ کمرہ مدھم روشنی میں ڈوبا ہوا تھا، ہوا میں ہلکی سی خوشبو بکھری ہوئی تھی، بیڈ پر تازہ گلاب کی پتیاں بکھری ہوئی تھیں، اور ان سب کے بیچ سفید ریشمی نائٹی میں سجی سنوری سائمہ، جو کسی خواب کی مانند حسین لگ رہی تھی، وہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی اس کے قریب آئی، نظریں جھکائے، چہرے پر ایک حیا بھری مسکان۔ دوراب ایک پل کے لیے ساکت سا رہ گیا، جیسے وقت تھم گیا ہو، پھر جب وہ اس کے قریب آئی اور اپنی نازک باہیں اس کے گرد حائل کر دیں تو وہ بھی بے ساختہ ایک ہلکی سانس لے کر رہ گیا۔ سائیں، آپ کے بغیر دن کاٹنا بہت مشکل تھا، اس نے دھیرے سے کہا، پھر ایڑیوں کے بل اونچا ہو کر اس کے ماتھے پر ہلکا سا بوسہ دیا۔ دوراب نے نرمی سے اسے تھاما، اس کے گال کی سرخی کو دیکھا، اس کی پلکوں کی لرزش کو محسوس کیا۔ وہ اسے آہستہ سے صوفے پر لے آئی اور خود بھی قریب بیٹھ گئی۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ محبت کا انتظار اتنا مشکل ہوگا، ہر لمحہ بس آپ کا خیال، ہر سانس میں آپ کی خوشبو، ہر لمحے آپ کی کمی محسوس ہوتی رہی۔ وہ دھیرے دھیرے بول رہی تھی، جیسے لفظوں سے نہیں، اپنے جذبات سے اس کے دل پر دستک دے رہی ہو۔ دوراب کے چہرے پر نرم سی مسکراہٹ آئی، تمہیں واقعی میری اتنی یاد آئی؟ وہ بے اختیار پوچھ بیٹھا تھا۔ سائمہ نے شرارت سے مسکراتے ہوئے سر جھکا دیا، یاد سے بھی زیادہ،
میں تو جیسے آپ کے بغیر رہ ہی نہیں پائی۔ آپ کا قریب آنا مجھے پاگل کر چکا ہے۔ وہ آہستہ سے اس کے قریب آئی، اس کی آنکھوں میں جھانکا جیسے وہاں کوئی خواب دیکھ رہی ہو۔ اس کے نرم ہاتھوں نے دوراب کی انگلیاں تھام لیں اور پھر وہ مدھم سرگوشی میں بولی، میں نے ہر پل بس یہی سوچا کہ کب آپ واپس آئیں گے، کب میں آپ کے قریب ہوں گی، کب آپ مجھے اپنی محبت میں سمیٹ لیں گے۔ یہ کہتے ہوئے اس کی پلکیں لرز رہی تھیں، چہرے پر خوبصورت مسکراہٹ بکھری ہوئی تھی۔ دوراب کی نگاہیں اس کے چہرے پر ٹک گئی تھیں۔ کچھ تھا اس کی آنکھوں میں، ایک ایسا احساس جسے وہ نظر انداز نہیں کر سکتا تھا۔ اس کی سانسیں دھیرے دھیرے گہری ہونے لگیں۔ سائمہ کے لبوں پر ایک نرم سی مسکراہٹ تھی۔ اس نے آہستہ سے اپنا سر اس کے کندھے پر رکھا۔ سائیں، مجھے اپنے قریب کر لیں، مجھے آپ کی محبت چاہیے، صرف آپ چاہیے۔ دوراب نے ایک پل کے لیے آنکھیں موندیں جیسے کوئی فیصلہ کر رہا ہو، پھر دھیرے سے جھک کر اس کے وجود کو اپنے اثار میں لے لیا۔ سائمہ نے بھی خود کو اس کی محبت کے حوالے کر دیا۔ وہ لمحات، وہ جذبات، وہ احساسات سب ایک خاموش گواہ بن کر اس کے کمرے کی فضاؤں میں بکھرتے چلے گئے، اس بات سے بے خبر کہ شخص کچھ روز بعد ہی ایک ایسا راز سب کے سامنے لانے والا تھا جس سے ہر ایک شخص ناواقف تھا۔ 2 ہفتے بیت چکے تھے، وقت کا پہیہ دھیرے دھیرے آگے بڑھ رہا تھا، مگر ان دنوں میں سب کچھ بدل چکا تھا۔ دوراب سائیں، جو سائمہ کو اپنی نظروں میں صرف نفرت اور غصے کی آگ میں جھلستا دیکھنا تھا، اب آہستہ آہستہ ایک اور جذبے کی گرفت میں آ رہا تھا۔ سائمہ اب اس کی زندگی کا ایک حصہ بن چکی تھی جسے وہ آسانی سے نظر انداز نہیں کر سکتا تھا، مگر ان 2 ہفتوں میں جو سب سے بڑا تغیر آیا تھا وہ نور جہاں بیگم کا روز بے روز کمزور پڑتا وجود تھا۔ سائمہ اب بھی روزانہ اس کے لیے چائے بناتی تھی اور اس میں وہی نیند کی گولی ملا کر انہیں سلا دیتی تھی۔ دوراب سائیں کو محسوس ہو رہا تھا کہ وہ کئی دنوں سے اپنی ماں سے ڈھنگ سے بات بھی نہیں کر پا رہا۔ ہر بار جب وہ ان کے پاس جاتا، وہ نیند میں ڈوبی ہوئی ہوتی، گہری تھکان ان کے چہرے پر لکھی ہوتی، مگر ان کے ذہن میں یہ بات جڑنے سے پہلے ہی سائمہ کی محبت نے اس کے خیالات کو جکڑ لیا تھا۔ ادھر سائمہ، جو اب دوراب سائیں کی مکمل توجہ پا چکی تھی، اس کے دل میں ایک اور کسک باقی تھی، رئیس کی کمی۔ رئیس، وہ شخص جس کی محبت میں وہ سالوں سے مبتلا تھی، جس کے بغیر ایک پل بھی جینا مشکل لگتا تھا، آج ایک دم سے اس کے دل میں رئیس کی یاد شدت سے ابھری تھی۔ اس کا دل بے قرار ہو گیا تھا، جیسے کوئی نامکمل کہانی مکمل ہونے کی دہائی دے رہی ہو۔ وہ بے تابی سے گھر کے لینڈ لائن فون تک پہنچی، اس بات سے بے خبر کہ کوئی ہے جو اسی انتظار میں بیٹھا ہے۔ ہاتھ کانپ رہے تھے، مگر دل کی ضد سب پر بھاری تھی۔ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ نمبر ملایا، دوسری ہی بیل پر فون اٹھا لیا گیا۔ ہیلو رئیس کی بھاری مگر سخت اور سنجیدہ آواز سن کر اس کے لبوں پر ایک نرم سی مسکراہٹ آ گئی۔ رئیس، اس نے بے تابی سے کہا، جیسے کئی دنوں کی خاموشی آج ٹوٹنے کو تھی۔ سائمہ، اس وقت کال کیوں کی؟ سب ٹھیک ہے؟ رئیس کی آواز میں فکر مندی تھی، لیکن اب آواز ہلکی سی دھیمی سی ہو گئی تھی، ایسا لگتا تھا جیسے ریسیور کہیں اور بھی اٹھایا گیا ہو۔ مجھے تم سے ملنا ہے رئیس، اس نے دھیرے سے کہا، مگر لہجے میں التجا واضح تھی۔ سائمہ، تمہیں پتہ ہے یہ ممکن نہیں، اب تم دوراب سائیں کی بیوی ہو، تمہارا اس طرح مجھ سے ملنا مناسب نہیں۔ مجھے کسی مناسب یا نامناسب بات کی پرواہ نہیں رئیس، میں تمہارے بغیر نہیں رہ پا رہی، مجھے تم سے ملنا ہے، بس ایک بار پلیز۔ اس کے لہجے میں بے بسی تھی، آنکھیں تو نم ہونے لگیں۔ سائمہ، یہ مت کرو، اگر کسی نے دیکھ لیا تو؟ رئیس، اگر تم نے انکار کیا تو میں مر جاؤں گی، میری سانسیں گھٹ رہی ہیں یہاں، میں تمہارے بغیر نہیں جی سکتی، بس ایک بار بڑے کھیت میں، وہی جگہ جہاں ہم ملتے تھے۔ رئیس نے ایک گہری سانس لی، ایک لمحے کے لیے خاموشی
छा गई। साइमा की धड़कनें तेज हो रही थी, जैसे इसके हर लम्हे के फैसले पर इसकी पूरी जिंदगी का दारोमदार हो। ठीक है, मैं आ जाऊंगा, रईस ने आहिस्ता से कहा। साइमा की सांसें बहाल हो गई, होठों पर फातिहाना मुस्कुराहट आ गई। मैं तुम्हारा इंतजार करूंगी। इसने सरगोशी की और फोन रख दिया। एक रिसीवर कहीं और रखा गया था, और वो कहीं और नहीं बल्कि डेरे पर मौजूद दुराब साईं ने रखा था। इस चीज़ का उसे इंतजार था। आज वो सच सामने आना था, जिसकी खातिर वो इस लड़की के करीब गया था, ताकि मालूम कर सके कि वो चाहती क्या है। बाहर रात का सन्नाटा था, चांदनी खेतों में चमक रही थी। हल्की हल्की हवा फसलों से टकरा कर एक शहर तारी कर रही थी। साइमा अपने दबे कदमों, मोहतात नजरों के साथ हवेली से निकली थी। रास्ते में कई बार रुक कर पीछे देखा, कहीं कोई ताक़ुब तो नहीं कर रहा। जब तसल्ली हो गई कि सब महफूज है, तभी आगे बढ़ने की हिम्मत हुई। दिल की धड़कनें बेकाबू थीं, मगर चेहरे पर एक फातिहाना मुस्कुराहट रक्षा थी। जैसे ही वो बड़े खेत में दाखिल हुई, सामने एक पेड़ के पास रईस खड़ा था। वो उसे देखते ही तेज कदमों से इसके करीब पहुंची। रईस ने उसे एक नज़र देखा, मगर वो किसी और ही दुनिया में थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा रईस, हम एक बार फिर मिल रहे हैं, इसने खुशी से कहा। रईस ने उसे गौर से देखा, आंखों में शक और हैरत का इम्तिजाज था। ऐसे कैसे दुराब खान तुम्हारे झांसे में आ गया? मुझे तो यकीन नहीं आ रहा। वो तो किसी को माफ़ नहीं करता, फिर तुम्हें कैसे कर दिया? वो हैरत की मिली जुली कैफियत में बोला। साइमा के लबों पर चालाकी भरी मुस्कुराहट आ गई। हंसी दबा कर आंखों में मक्कारी चमोकर बोली, जब खूबसूरती का जादू चलाया जाए तो ये मर्द आसानी से मुट्ठी में आ जाते हैं। अब देखना, इसकी माँ को तो मैंने नींद की गोलियाँ देकर ख़त्म कर दूंगी, और कुछ दिन बाद बारी दुराब की आएगी। सारा पैसा, सारी जायदाद मेरे हाथ में होगी। और फिर वो रईस की आंखों में झांक कर बोली, फिर हम दोनों शादी कर लेंगे। रईस खामोश था, चेहरे पर नापसंदीदगी के आसार उभरने लगे थे। वो एक संजीदा मर्द था, जिससे जिंदगी में एक ऐसी औरत की चाहत थी जो एक बेहतरीन किरदार की मालिक हो। इसका दिल अब साइमा से खट्टा हो चुका था। साइमा ने एक लम्हे के तवक्कुफ के बाद मजीद जहर उगला, अगर इस तरह दुराब नहीं मरा तो हम उसे भी बहराम की तरह मार देंगे। जिस तरह मैंने बहराम पर गोली चलाई थी, इस तरह दुराब पर भी चला दूंगी। ये कहते हुए इसकी आंखों में वहशत चमक रही थी, जैसे एक फातेह अपनी जीत का जश्न मना रहा हो। मगर अगले ही लम्हे इसका बाजू किसी ने सख्ती से थामा। एक झटके से वो सीधी ही हुई, और एक सन्नाटेदार थप्पड़ इसकी आवाज़ हवा में गूंजी। इसका चेहरा एक तरफ मुड़ गया, आंखों के सामने तारे नाच गए। दुराब, वो धीरे से बुड़बुड़ाए। दुराब साईं की आंखों में अंगारे दहक रहे थे, लब सख्ती से बेंचे हुए थे। तुम कितनी गिरी हुई हो साइमा, इसकी आवाज़ जहर में डूबी हुई थी। मैं तुमसे मोहब्बत करने लगा था, मगर तुम इस काबिल ही नहीं थी। मैंने तुम्हें अपना समझना शुरू किया, मगर तुम तो एक घटिया औरत निकली। साइमा ने जल्दी से कुछ कहने की कोशिश की, मगर दुराब ने हाथ उठाकर उसे रोक दिया। खामोश, तुम जैसी औरत के मुंह में एक और झूठ सुनने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। इसने गहरी सांस ली, जैसे दिल में जलती नफरत को कंट्रोल कर रहा हो। फिर सर्द लहजे में बोला, साइमा, मैं तुम्हें सजा भी नहीं देना चाहता, क्योंकि अपने साफ हाथ तुम्हारे गंदे खून से रंगना नहीं चाहता। और जहाँ तक तुम्हारी हैसियत की बात है, उसने एक लम्हे को तवक्कुफ किया, फिर बेरहमी से बोला, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। ये जुमला बिजली की मानिक साइमा के कानों में गिरा। वो साकित हो गई, आंखों में हैरत और बेबसी के रंग उतरने लगे। वो मजीद 2 बार और बोला था, और ये किस्सा ही तमाम कर डाला था। दुराब ने रईस की तरफ देखा, चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट थी। ये गंदगी की पोटली तुम्हें ही मुबारक हो। ये कहकर वो एक लम्हा भी
نہیں رکا، پلٹا اور کھیتوں میں اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ سائمہ نے رئیس کی طرف دیکھا، امید بھری نظروں سے، مگر رئیس کا چہرہ سپاٹ تھا، آنکھوں میں غصہ تھا۔ اچانک رئیس کا ہاتھ اٹھا اور ایک اور تھپڑ اس کے گال پر ثابت ہو گیا۔ سائمہ لڑکھڑا گئی، تم جیسی مکار عورت سے میں نے محبت نہیں کی تھی۔ میں نے جس سے محبت کی تھی وہ میری جان تھی، مگر تم ایک آوارہ ہو، ایک دھوکہ باز عورت ہو۔ رئیس کی آواز گرج رہی تھی۔ سائمہ نے بے بسی سے اسے دیکھنے کی کوشش کی، مگر رئیس کی آنکھوں میں اب نفرت کے سوا کچھ نہیں تھا۔ میں تم سے بھی کبھی محبت نہیں کر سکتا اور نہ ہی تمہیں کبھی پاؤں گا۔ یہ کہتے ہی وہ بھی دوراب کے نقش قدم پر چل پڑا، تیز قدموں سے آگے بڑھتا گیا، جیسے ہی وہ سائمہ کو ہمیشہ کے لیے اپنی زندگی سے نکال چکا ہو۔ سائمہ وہیں کھڑی رہ گئی، ساکت، خاموش۔